दावे वादे सब हवा, जुलाई बीत गया, अगस्त भी खत्म होने को है। फैसलाबाद में एमएनएस के लोड शेडिंग खत्म करने के बुलंदोबान दावे सच साबित ना हुए। सिटी 41 से गुफ्तगू में एमएनए मियां फारूक हबीब और खुरम शहजाद ने 1 अगस्त तक फैसलाबाद से बिजली की लोड शेडिंग खत्म करने का दावा किया था। गट्टी का ग्रिड स्टेशन है, इसको हमने अपग्रेड किया। इसमें एक ट्रांसफार्मर फिट हो चुका है, दूसरा 500 का ट्रांसफार्मर दूसरा फिट हो रहा है, जो कि 30 जुलाई तक उसके ऊपर काम मुकम्मल हो जाएगा। उम्मीद करता हूं कि हम 2-3 अगस्त के बाद बिल्कुल किसी किस्म का फैसलाबाद जिले में कोई लोड शेडिंग का मसला। गर्मी की शिद्दत में लोड शेडिंग का जिन बेकाबू, डिवीजन भर में बिजली की गैर एलानिया लोड शेडिंग। फैसलाबाद में बिजली बंदिश का दौरानिया 4 से 5 घंटे। सनती शहर के ताजर बिलबिलाव 6, झंग में 8 से 10, सन्योट और मीनपुर बंगला में 14 घंटों की लोड शेडिंग। तोबा मोहल्ला राजा पार्क में ट्रांसफार्मर खराब, मकीन बिलबिलाव 6। गवर्नमेंट का दावा सी, पहला दावा सी कि लोड शेडिंग खत्म होएगी। कोई लोड शेडिंग खत्म नहीं हुई। घंटा आउंदी है, 3 घंटे आउंदी नहीं हैगी। घर जाइए बिजली नहीं आती, बच्चे घबरा रहे हैं। बहुत ज़्यादा टेंशन और मुश्किल दे विच जिंदगी गुजर रही है। एफबीआर रीजन फैसलाबाद में 132 टैक्स गुजार कंपनी से विदहोल्डिंग टैक्स वसूल न कर सका। नादहिंदगान के जिम्मे 15 करोड़ 80 लाख रुपए वाजिबुल अदा। विदहोल्डिंग टैक्स गुज़श्ता 3 सालों से ज़ेरे इल्तिवा है। महकमे एक्साइज एंड टैक्सेशन का थिएटर्स की बहाली के लिए इकदाम। स्टेज ड्रामों पर आयद एंटरटेनमेंट टैक्स की शरह 15% तक कम कर दी। अब 20 की बजाय सिर्फ 5% टैक्स वसूल किया जाएगा। एक दिन क्लास, एक दिन छुट्टी। पंजाब हुकूमत का स्कूल्स खोलने के हवाले से बड़ा फैसला। 15 सितंबर से 5वीं से 10वीं जमात के बच्चों के लिए स्कूल्स खोल दिए जाएंगे। पहली से 4थी जमात के बच्चों की क्लासेस जनवरी से शुरू किए जाने का इम्कान। आधे बच्चे एक दिन और आधे अगले रोज बुलवाए जाएंगे। स्कूल एजुकेशन ने निजी स्कूल मालिकान को एसओपी से आगाह कर दिया। हुकूमत का निजी इदारों को 25 अगस्त तक प्लान मुरतब करने का हुक्म। तहरीक इंसाफ की हुकूमत के 2 साल। फैसलाबाद डिवीजन में कोई भी बड़ा तरक्याती मनसूबा शुरू ना किया जा सका। पहले से जारी तरक्याती काम भी नामुकम्मल। कश्मीर पुल, अंडरपास, लिंक रोड्स और अहम शाहराहों की तामीर और मुरम्मत बड़ा मसला। साफ पानी, वेस्ट वाटर ट्रीटमेंट प्लांट, पार्किंग प्लाजा, स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स भी अधूरा। सीवरेज निज़ाम बैठ गया। एफडीए मास्टर प्लानिंग कागजात तक महदूद। साबिक दौरे हुकूमत में शुरू होने वाले अस्पतालों के मंसूबे भी नामुकम्मल। डीएचक्यू फैसलाबाद में 4 मंजिला इमारत बजट मंजूर होने के बावजूद शुरू ना हुई। तहसील अस्पताल समंदरी, तांदलेवाला, जड़ावाला, चक जुमरा, जनरल अस्पताल तमनाबाद और हसीब शहीद कॉलोनी की तौसीह भी लटक गई। मौजूदा हुकूमत नए मंसूबे शुरू ना कर सकी। बरामदात 6.81% कम हुई। टेक्सटाइल सिटी फैसलाबाद के सनतकारों की तवक्कुआत पूरी ना हो सकी। जिला चनियोट की आबादी 15 लाख। डीएचक्यू अस्पताल सिर्फ 80 बेड्स। 11 साल कबल तहसील से डिस्ट्रिक्ट अस्पताल का दर्जा मिला, अपग्रेडेशन ना हुई। एमरजेंसी में सिर्फ 15 बेड्स। लवाहिकीन अपने प्यारों को फैसलाबाद ले जाने पर मजबूर। हुकूमत की नाकिस पॉलिसीज। चनियोट में अरब रुपए मालियत की सरकारी अराजी पर दोबारा कब्जा होने का अंदेशा। क्लीन एंड ग्रीन प्रोग्राम के तहत चनियोट से 1 अरब 50 करोड़ रुपए मालियत की 706 एकड़ सरकारी अराजी वागुजार करवाई गई थी। कशकोल तोड़ेंगे, गुर्बत खत्म करेंगे। महंगाई से निजात दिलाने का वादा भी पूरा ना हुआ। चीनी, पेट्रोल, सब्जियां और फल आम शहरियों की पहुंच से दूर। हुकूमत के 2 साल मुकम्मल, वादे पूरे होने की मुंतजिर आवाम मायूसी का शिकार होने लगी। तहरीक इंसाफ की हुकूमत के 2 साल इंतहाई मायूस। लीगी रहनुमाओं ने हुकूमत को नाकाम करार दिया। कहते हैं कोई सनतकार, ताजिर, दिहाड़ीदार हुकूमत से खुश नहीं। 2 साल कारकर्दगी खुद ही हुकूमत की नाअहली का मुंह बोलता सबूत है।
یہ 2 سالوں میں نا حکومت نے میرے خیال میں تو اس ملک کو تباہ اور برباد کر دیا ہے. بھئی انہیں جڑے وعدے کیتے 4-5 سال تو وہ نہیں پورے ہو رہے. محکمہ صحت فیصل آباد کے دفتر کباڑ خانہ لگنے لگا. ایمبولینس کے ساتھ نیشنل پروگرامز کی گاڑیاں ناکارہ، 250 موٹر سائیکلیں بھی کھڑی کر دی گئیں. ڈی ایچ او ڈاکٹر بلال احمد نے جلد نیلامی کی یقین دہانی کرا دی. ضلع جنگ کے سرکاری اسپتالوں میں مزید 20 ڈاکٹرز کا اضافہ. ڈسٹرکٹ اور تحصیل اسپتالوں اور مراکز صحت میں تعیناتیاں کی گئیں. سی ای او ہیلتھ ڈاکٹر محبوب قریشی علاج کے مسائل حل ہونے کے لیے پرامید. چنیوٹ کے پہاڑی علاقوں میں صاف پانی کی بندش بڑا مسئلہ بن گئی. گزشتہ 6 روز سے پانی نہ ملنے پر شہری سراپا احتجاج. محلہ گیریاں، موسم شاہ، راجہ والی اور دیگر علاقوں کے مکین شامل. صاف پانی کی فراہمی مستقل بنیادوں پر ٹھیک کرنے کی اپیل. جنگ کارپوریشن نے توجہ نہ دی، سیوریج مسائل سنگین ہونے لگے. شہری علاقوں کے بعد سرکاری عمارتیں زد میں. سرکٹ ہاؤس اور آرٹ گیلری سمیت سرکاری رہائش گاہوں کے باہر گندا پانی جمع. اشرات کی افزائش نسل سے بیماریاں پھیلنے کا خدشہ. فیصل آباد سے بیرون ملک سفر کرنے والوں کے لیے اچھی خبر. ڈومیسٹک اور انٹرنیشنل پروازیں بحال. ہفتے میں 2 پروازیں دبئی اور 2 کراچی کے لیے آپریٹ ہوں گی. کورونا کے باعث فیصل آباد انٹرنیشنل ایئرپورٹ پر آپریشن بند کیا گیا تھا. پنجاب حکومت کا 4 سالہ بی ایس پروگرامز کرانے والے کالجز کے لیے شرائط سخت کرنے کا فیصلہ. الحاق شدہ کالج کے لیے ہائر ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ اور ہائر ایجوکیشن کمیشن سے منظوری لینا لازم قرار. کالج لائبریری میں بی ایس سے متعلقہ مضمون کی 500 کتابیں رکھنے کی شرط بھی لگا دی گئی. کورونا وائرس کے باعث مارچ سے تعلیمی ادارے بند ہونے سے مالی مسائل. پنجاب، سندھ، خیبر پختونخوا سمیت ملک بھر کے نجی سکولز ایسوسی ایشنز کے چیئرمین قائمہ کمیٹی برائے خزانہ فیض اللہ کموکا سے ملاقات. حکومت سے نجی سکولوں کو فائنینشیل پیکج دلوانے کا مطالبہ. ڈی سی فیصل آباد محمد علی کی زیر صدارت بین المذاہب ہم آہنگی کمیٹی کا اجلاس. محرم الحرام میں قیام امن کے لیے اقدامات پر تبادلہ خیال. سی پی او فیصل آباد سہیل چودھری کا تاندیوالا اور سمندری میں محرم سیکورٹی کا جائزہ. سٹی ٹریفک پولیس بھی چوکس. 850 وارڈنز کی چھٹی بند. کمالیہ میں ڈی ایس پی فاروق سہیل نے انتظامات چیک کیے. ڈی پی او جنگ ڈاکٹر غیاث گل کا شورکوٹ کا دورہ. ممبران امن کمیٹی اور انجمن لائسنس داران تعزیہ سے ملاقات. محرم الحرام کے دوران نکالے جانے والے جلوسوں کے روٹس کا معائنہ کیا. ڈی پی او نے دربار حضرت سلطان باہو کا دورہ بھی کیا. محرم الحرام کے 10 روزہ تقریبات کے دوران کیے جانے والے انتظامات کا جائزہ لیا. جنگ میں ضلع انتظامیہ کی جانب سے محرم الحرام کے حوالے سے تیاریاں جاری. ڈی سی طاہر بٹو کی زیر صدارت امن کمیٹی کا اجلاس. ڈی پی او غیاث گل اور ایم پی معاویہ اعظم کی شرکت. امن کے قیام کے لیے تمام تر کاوشیں یقینی بنانے کے عزم کا اظہار. چنیوٹ کی اسلامک یونیورسٹی جامعہ محدث اعظم میں بین المسالک رواداری کونسل فیصل آباد ڈویژن کا اجلاس. ڈویژن بھر کے جید علماء کرام سمیت تمام مسالک کے علماء نے شرکت کی. محرم الحرام میں امن و امان سمیت دیگر امور پر تبادلہ خیال کیا گیا. ڈی سی چنیوٹ محمد ریاض کا مختلف علاقوں کا دورہ. پروگرام کے تحت سڑکوں کے مرمتی کام کا جائزہ لیا. افسران کو تعمیراتی کام میں استعمال مٹیریل کا لیبارٹری ٹیسٹ کرانے کی ہدایت. ڈی سی ٹوبہ آمنہ منیر سے ڈسٹرکٹ بار کے وفد کی ملاقات. صدر آباد چودھری ناصر اقبال اور اسٹامپ فروش کی شرکت. ڈسٹرکٹ کورٹس کمپلیکس کے مسائل سے آگاہ کیا. ڈی سی کورٹس کمپلیکس کی 4 دیواری جلد مرمت کرانے کی یقین دہانی. فیصل آباد اسسٹنٹ کمشنر صدر عمر مقبول کی کارروائی. ملت روڈ پر سندر پام مارکی میں شادی اور کرونا سپیس کی خلاف ورزی پر مارکی کو سیل کیا. پی ٹی آئی فیصل آباد ضلع اور تحصیل کا مرکزی اجلاس. حافظ عطا اللہ کی زیر صدارت. یو سی سطح پر تنظیم سازی کے لیے تبادلہ خیال. کام کرنے والے ممبران کو عہدے دینے پر اتفاق.
वज़ीर-ए-आज़म प्लान फॉर पाकिस्तान मुहिम के तहत शजरकारी जारी। सूबाई वज़ीर अशफाक रियाज ने कमालिया मल फतेहाना रोड पर पौधे लगाए। तांदलेवाला केनाल क्रिकेट स्टेडियम में टाइगर फोर्स की जानिब से पौधे लगाए गए। ज़राई यूनिवर्सिटी फैसलाबाद में हर तालिब इल्म के लिए कैंपस में एक पौधा लगाना लाजिम करार। वाइस चांसलर डॉक्टर मोहम्मद अशरफ क्लीन एंड ग्रीन पाकिस्तान प्रोग्राम के लिए मुतहर्रिक। वो कहते हैं 10 बिलियन ट्री सुनामी के अहदाफ का हसूल मुमकिन बनाया जाएगा। सीईओ अर्बन फॉरेस्ट कराची ने फैसलाबाद चैम्बर ऑफ कॉमर्स एंड इंडस्ट्री में सदर चैम्बर ऑफ कॉमर्स से मुलाकात की। जंगलात की अहमियत और शजरकारी मुहिम को बढ़ाने पर बातचीत की। बच्चे कौम का मुस्तकबिल है, आइए मिलकर चाइल्ड लेबर का खात्मा करें। फैसलाबाद फैसलिस्ता फाउंडेशन और चाइल्ड प्रोटेक्शन ब्यूरो ने मुश्तरका कैंप लगा लिया। 15 साल से कम उम्र बच्चों से मुलाजमत ना कराने की मुहिम शुरू। लोगों में आगाही पंफलेट्स तकसीम। और जंग में कायम स्टेट ऑफ आर्ट हॉकी स्टेडियम खिलाड़ियों के लिए खोला ना जा सका। कौमी खेल मुनासिब सहूलियात न होने के बायस दम तोड़ने लगा। शहरियों का वज़ीर खेल तैमूर हयात भट्टी से इक़दामात का मुतालिबा।